बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की इब्तिदा नींद में अच्छे ख्वाब से हुई। आप जो भी ख्वाब देखते थे वो सफ़ेद सुबह की तरह नमूदार होता था। फिर आपको तन्हाई महबूब हो गई, चुनाचे आप गारे हिरा में खलवत इख्तियार फरमाते और कई कई रात घर तशरीफ़ लगाए बगैर मसरूफ़ इबादत रहते। इसके लिए आप तोशा ले जाते। फिर तोशा ख़त्म होने पर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास वापस आते और तकरीबन उतने ही दिनों के लिए फिर तोशा ले जाते, यहाँ तक कि आपके पास हक़ आ गया और आप गारे हिरा में थे। यानी आपके पास फ़रिश्ता आया और उसने कहा पढ़ो। आपने फरमाया मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। आप फरमाते हैं कि इस पर उसने मुझे पकड़कर इस ज़ोर से दबाया कि मेरी क़ुव्वत निचोड़ दी। फिर छोड़कर कहा पढ़ो। मैंने कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने दोबारा पकड़कर दबोचा, फिर छोड़कर कहा पढ़ो। मैंने फिर कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने तीसरी बार पकड़कर दबोचा, फिर छोड़कर कहा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, इंसान को लोथड़े से पैदा किया। पढ़ो और तुम्हारा रब निहायत करीम है। इन आयात के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल धक धक कर रहा था। हज़रत खदीजा बिनते खुवैलिद के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चादर उड़ा दी, यहाँ तक कि खौफ जाता रहा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हु को वाक़े की इत्तला देते हुए फरमाया ये मुझे क्या हो गया है, मुझे तो अपनी जान का डर लगता है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया क़तअन नहीं, वल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला रुसवा न करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी करते हैं, दरमांदू का बोझ उठाते हैं, तही दस्तों का बंदोबस्त करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया किस दिन वही नाजिल हुई। ये वो दिन था जिसमें मुझे पैगंबर बनाया गया या जिसमें मुझ पर वही नाजिल की गई। उलमाए किराम कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत मुबारक रमज़ान में दोशंबा को हुई और रमज़ान में दोशंबा 21 को बनती है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत 21वीं रमज़ान की रात में हुई, इसलिए यही नुज़ूल वही की पहली तारीख़ है। इसके बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपको अपने चचेरे भाई वर्क़ा बिन नौफल बिन असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा के पास ले गईं। वर्क़ा बिन नौफल दौर जाहिलियत में ईसाई हो गए थे और इब्रानी में लिखना जानते थे, चुनाचे इब्रानी ज़ुबान में हस्ब तौफ़ीक़ इलाही इंजील लिखते थे। उस वक़्त बहुत बूढ़े और नाबीना हो चुके थे। उनसे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा भाई जान आप अपने भतीजे की बात सुने। वर्क़ा बिन नौफल ने कहा भतीजे तुम क्या देखते हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ देखा था बयान फरमा दिया। इस पर वर्क़ा बिन नौफल ने आपसे कहा ये तो वही नामूस है जिसे अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया था। काश मैं उस वक़्त तवाना होता, काश मैं उस वक़्त ज़िंदा होता जब आपकी कौम आपको निकाल देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तो क्या ये लोग मुझे निकाल देंगे। वर्क़ा बिन नौफल ने कहा हाँ, जब भी कोई आदमी इस तरह का पैगाम लाया जैसा तुम लाए हो तो उससे ज़रूर दुश्मनी की गई, और अगर मैंने तुम्हारा ज़माना पा लिया तो तुम्हारी ज़बरदस्त मदद करूँगा। इसके बाद वर्क़ा बिन नौफल जल्द ही फौत हो गए और वही रुक गई। वही कि इस बंदिश के अरसे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़ीन व गमगीन रहे और आप पर हैरत व इस्तेजाब तारी रहा। चुनाचे सही बुखारी किताबुत ताबीर की रिवायत है कि वही बंद हो गई, जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर गमगीन हुए कि कई बार बुलंद व बाला पहाड़ की चोटियों पर तशरीफ़ ले गए कि वहाँ से लुढ़क जाएं, लेकिन जब किसी पहाड़ की चोटी पर पहुँचते कि अपने आप को लुढ़का लें तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नमूदार होते और फरमाते ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह के रसूल बरहक़ हैं, और इसकी वजह से आपका इज़्तिराब थम जाता, नफ्स को करार आ जाता और आप वापस आ जाते। फिर जब आप पर वही की बंदिश तूल पकड़ जाती तो आप फिर उसी जैसे काम के लिए निकलते, लेकिन जब पहाड़ की चोटी पर पहुँचते
تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نمودار ہو کر پھر وہی بات دہراتے۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ وحی کی چند روزہ بندش اس لیے تھی تاکہ آپ پر جو خوف طاری ہو گیا تھا وہ رخصت ہو جائے اور دوبارہ وحی کی آمد کا شوق و انتظار پیدا ہو جائے۔ چنانچہ جب یہ بات حاصل ہو گئی اور آپ وحی کی آمد کے منتظر رہنے لگے تو اللہ نے آپ کو دوبارہ وحی سے مشرف کیا۔ آپ کا بیان ہے کہ میں نے ہرا میں 1 مہینہ اعتکاف کیا۔ جب میرا اعتکاف پورا ہو گیا تو میں اترا۔ جب بطن وادی میں پہنچا تو مجھے پکارا گیا۔ میں نے دائیں دیکھا، کچھ نظر نہ آیا، بائیں دیکھا تو کچھ نظر نہ آیا، آگے دیکھا کچھ نظر نہ آیا، پیچھے دیکھا کچھ نظر نہ آیا۔ پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو ایک چیز نظر آئی۔ کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس ہرا میں آیا تھا آسمان و زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہے۔ میں اس سے خوف زدہ ہو کر زمین کی طرف جا جھکا۔ پھر میں نے خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس آ کر کہا، مجھے چادر اڑا دو، مجھے چادر اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو اور مجھ پر ٹھنڈا پانی ڈال دو۔ انہوں نے مجھے چادر اڑا دی اور مجھ پر ٹھنڈا پانی ڈال دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائیں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر۔ یہ نماز فرض ہونے سے پہلے کی بات ہے۔ اس کے بعد وحی میں گرمی آ گئی اور وہ پے در پے نازل ہونے لگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر فرشتہ وحی مختلف طریقوں سے اتارتا تھا۔ نمبر 1، فرشتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آدمی کی شکل اختیار کر کے آپ کو مخاطب کرتا، پھر جو کچھ وہ کہتا اسے آپ یاد کر لیتے۔ اس صورت میں کبھی کبھی صحابہ رضی اللہ عنہم بھی فرشتے کو دیکھتے تھے۔ نمبر 2، آپ کے پاس وہی گھنٹی کے ٹنٹنانے کی طرح آتی تھی اور وہی کی یہ سب سے سخت صورت ہوتی تھی۔ اس صورت میں فرشتہ آپ سے ملتا تھا اور وہی آتی تھی تو سخت جاڑے کے زمانے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی سے پسینہ پھوٹ پڑتا تھا اور آپ اونٹنی پر سوار ہوتے تو وہ زمین پر بیٹھ جاتی تھی۔ ایک بار اس طرح وہی آئی اور آپ کی ران حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کی ران پر تھی تو ان پر اس قدر گراں بار ہوئی کہ معلوم ہوتا تھا کہ ران کچل جائے گی۔ آپ فرشتے کو اس کی اصلی اور پیدائشی شکل میں دیکھتے تھے اور اسی حالت میں وہ اللہ تعالیٰ کی حسب مشیت آپ کی طرف وحی کرتا تھا۔ یہ صورت آپ کے ساتھ 2 مرتبہ پیش آئی جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ النجم میں فرمایا ہے، اور وہ وحی جو آپ پر معراج کی رات نماز کی فرضیت وغیرہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اس وقت فرمائی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کے اوپر تھے۔ فرشتے کے واسطے کے بغیر اللہ تعالیٰ کی آپ سے براہ راست گفتگو ہوئی، جیسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو فرمائی تھی۔ وحی کی یہ صورت موسیٰ علیہ السلام کے لیے نص قرآنی سے قطعی طور پر ثابت ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کا ثبوت قرآن کی بجائے معراج کی حدیث میں ہے۔